अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफ़त है हकीम, जिससे हमें पता चलता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हर काम में हिकमत है। अल्लाह पाक की तख्लीक़ात में, अल्लाह पाक के अफ़आल में, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो बनाते हैं, जो करते हैं, जो फरमाते हैं, उन सब में हिकमतें ही हिकमतें हैं। लेकिन हम इंसान हैं, हमारी अक़ल, हमारी सोच, हमारी फ़िक्र, हमारी फ़हम, हमारा इदराक बहुत थोड़ा है, तो हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हिकमतों को नहीं समझ सकते कि इस काम में या इस हुक्म में अल्लाह की क्या हिकमतें हैं, हम नहीं समझ सकते। अल्लाह पाक ने यह हुक्म क्यों दिया, इसकी क्या हिकमतें हैं, बस औक़ात समझ भी आ जाती है। अल्लाह पाक ने यह हुक्म क्यों नहीं दिया। अल्लाह पाक अगर कुछ अता फरमाते हैं तो उसमें भी हिकमत है, और कुछ ना अता फरमाए तो उसमें भी अल्लाह की हिकमतें होती हैं। देखें, इतनी बात तो हमारे जहन में होनी चाहिए भी अल्लाह पाक खालिक, कादिर, मालिक हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सब कुछ कर सकते हैं, कोई चीज़ उसकी कुदरत से, उसके इख्तियार से बाहर नहीं है। तो सब कुछ अता कर सकते हैं, सब कुछ पैदा कर सकते हैं, उसकी इख्तियार में, कुदरत में कोई कमी नहीं। लेकिन बस औक़ात अल्लाह पाक अपने किसी बंदे को कोई चीज़ नहीं देते तो उसमें उसकी हिकमतें हैं। कुरान करीम में व इन कान कबुर अलैका इराज़ुम फ़इन इस्तताअत अन तब्तग़ी नफ़क़ा, मक्के के सरदार इकट्ठे होकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए कि हम आपकी बात मानने के लिए तैयार हैं, हमारी एक शर्त है कि ये जो सफ़ा पहाड़ है, सफ़ा मरवा जिसे कहते हैं, ये सफ़ा पहाड़ ये सोने का बना दें, हम आपकी बात मानेंगे। और जब हम सरदार आपकी बात मान लेंगे तो हमारे ग़ुलाम, हमारे नौकर, हमारे मुलाजिम, हमारी बरादरी, हमारे मताहत जो लोग हैं वो भी कलमा पढ़ लेंगे। तो इतना बड़ा शानदार मौका, गोल्डन चांस आपके लिए कि हमारी एक शर्त पूरी कर दें, हम सारी बस्ती, सारा मक्का मुसलमान हो जाएगा। अब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाहत और मंशा ये हुई कि अल्लाह पाक तो कादिर हैं, अल्लाह तो बना सकते हैं। अल्लाह पाक इस सफ़ा पहाड़ी में सोना भर दें, अल्लाह इसको सोना बना दें तो ये मुसलमान हो जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया, आयत का मफ़हूम और ख़ुलासा ये है कि मेरे महबूब, मैं दे सकता हूँ, मैं कादिर हूँ, मैं ये सब कुछ कर सकता हूँ, लेकिन मेरे महबूब ये इनकी शर्त मैंने पूरी नहीं करनी। देखें, अब कोई ऐसे ये ना समझे कि अल्लाह पाक सफ़ा को, माअज़ल्लाह, पहाड़ी को अल्लाह सोना नहीं बना सकते थे। भाई बाकी ज़मीन में जो ख़जाने हैं, जो मोती बन रहे हैं, जो हीरे जवाहरात बन रहे हैं, ज़मीन से जो मुख्तलिफ़ अनवा की कीमती चीज़ें निकल रही हैं, वो क्या हमने रखी थी? वो भी तो अल्लाह ही पैदा कर रहे हैं। तो अल्लाह पाक के पर कर सकते हैं, वो कादिर हैं, सब कुछ कर सकते थे, लेकिन अल्लाह पाक ने उनकी ये शर्त नहीं मंजूर की। क्यों? अब यहाँ खामोश है कुरान। तो अल्लाह की इस हिकमतों को समझने के लिए अल्लाह ने समझ भी कई लोगों को अता फरमाई। इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाहु अकबर कबीरा, शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह, इन जैसे हज़रात ने अल्लाह पाक की ये हिकमत बयान फरमाई कि वो उनकी ख्वाहिश, उनकी शर्त ना पूरी करने में कि अल्लाह ने सफ़ा पहाड़ी को सोना नहीं बनाया, इसमें ना पूरी करने में अल्लाह की यह हिकमत थी कि अगर वो सोना बना दी जाती तो जो लोग भी मुसलमान होते तो लोगों ने ये कहना था कि लोग इसलिए मुसलमान हो रहे हैं, लोग इसलिए इनकी तरफ बढ़ रहे हैं, लोग इसीलिए इनके साथ जुड़ रहे हैं क्योंकि इनके पास सोना है, इनके पास दौलत है। अगर सोने को देखकर, दौलत को देखकर वो लोग मुसलमान हो जाते तो फिर कुरान की सदाकत का इजहार ना होता,
قرآن کی حقانیت کا اظہار نہ ہوتا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے کریمانہ کا اظہار نہ ہوتا، آپ کے حلم اور بردباری کا اظہار نہ ہوتا، آپ کے اخلاق کریمانہ کا اظہار نہ ہوتا۔ اللہ پاک کی حکمتیں یہ ہیں، اللہ پاک چاہتے یہ ہیں کہ دنیا میں اسلام پھیلے میرے محبوب کے اخلاق کی برکت سے، دنیا میں ایمان پھیلے میرے قرآن کے اعجاز کی برکت سے، دنیا میں اسلام پھیلے، لوگ اسلام کی طرف آئیں مال و دولت کو دیکھ کر نہیں، میرے نبی کے معجزوں کو دیکھ کر، میرے نبی کے اخلاق کو دیکھ کر، میرے نبی کی تعلیمات کو دیکھ کر۔ تو اگر ان کی وہ شرط پوری ہو جاتی تو آج کافر یہی کہتے کہ بھئی لوگ تو ان کی بات اس لیے مانتے تھے، ان کے پاس سونا تھا۔ لیکن آج بھی یہ دنیا شاہد ہے کہ جو لوگ بھی اسلام کی طرف آئے ہیں انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھا، آپ کے اخلاق کو پڑھا، آپ کے کردار کو پڑھا، اور آپ کے اخلاق نے وہ کام کر دیے جو تیروں تلواروں سے، بڑے بڑے اسلحے اور توپوں سے نہیں ہو سکتا تھا، جو کام آپ کے اخلاق سے ہوا ہے۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کی برکت سی، آپ کے کردار کی برکت سی کہ وہ دشمن بھی آپ کی تعریف کرنے پر مجبور ہو گئے۔ اللہ اکبر۔ وہ پنجابی کا ایک بڑا مشہور کلام میرے ذہن میں آ گیا کہ کرن دشمن بھی تعریفاں لیاقت ایہو جئی ہووے، پیغمبر مقتدی ہون امامت ایہو جئی ہووے۔ ایسا اخلاق اللہ نے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا تھا۔ کٹن راتاں مسلے تے کھلوتیاں پیر سج جاون، کٹن راتاں مسلے تے کھلوتیاں پیر سج جاون، نہ اتنا جاگ رب آکھے عبادت ایہو جئی ہووے۔ جڑے کنڈے سٹن راہ وچ انہاں دیاں گٹھڑیاں چاوے، دعاواں نال بخشاوے رحمت ایہو جئی ہووے۔ تو میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو اللہ نے ظاہر کرنا تھا، آپ کے کردار کو دنیا کے سامنے پیش کرنا تھا۔ اور آپ کو یاد رکھیں، جو لوگ دولت دیکھ کر آتے ہیں، جو لوگ عہدے دیکھ کر آتے ہیں، جو لوگ لالچ کی وجہ سے آتے ہیں، وہ زیادہ دیر نہیں ٹھہرتے، وہ زیادہ دیر نہیں چلتے، وہ قربانی نہیں دیتے۔ اور جو لوگ اخلاق دیکھ کر آتے ہیں، جو لوگ محبت دیکھ کر آتے ہیں، جو الفت دیکھ کر آتے ہیں، جو کردار دیکھ کر آتے ہیں، وہ کٹ جاتے ہیں پر ساتھ نہیں چھوڑتے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پورے صحابہ کی ساری جماعت کو دیکھ لیں جو حضور سے جڑ گئے، تن من دن سب کچھ قربان کر دیا، غربت کے باوجود، افلاس کے باوجود، تنگیاں کاٹ لیں، بھوک برداشت کر لی، افلاس برداشت کر لیا، سختیاں برداشت کر لیں، پر اسلام کو نہیں چھوڑا، اللہ کے فرمان کو نہیں چھوڑا، محمد کے قرآن کو نہیں چھوڑا، حضور کے فرمان کو نہیں چھوڑا۔ ظلم پر ظلم سہ کر یہ بولے بلال، ظالم ہو یہ تمہارا غلط ہے خیال، دامن مصطفیٰ کو کیسے چھوڑ دوں، اتنا کمزور ایمان ہمارا نہیں۔ تو معلوم ہوا کہ اللہ رب العزت کے ہر کام میں حکمت ہے۔ بس اوقات کچھ دینے میں حکمت ہوتی ہے اور بچہ اوقات نہ دینے میں حکمت ہوتی ہے۔ ایک چھوٹی سی مثال، مثلاً اولاد ماں باپ سے، ایک چھوٹا بچہ اپنے ماں باپ سے کوئی چیز مانگتا ہے تو ماں باپ اس کو نہیں لے کے دیتے، اور اس کے نہ دینے میں حکمت کیا ہوتی ہے؟ حکمت یہ ہوتی ہے کہ یہ چیز اس کے لیے نقصان دہ ہے۔ اب کوئی بیوقوف انسان یہ سمجھے کہ ماں باپ اس کو اس لیے نہیں دے سکتے، اس لیے نہیں لے کے دیتے کہ ماں باپ لے ہی نہیں سکتے۔ بھائی یہ نہیں، ماں باپ تو ہزاروں جیسی چیزیں لے کر دے دیں، لیکن اس نہ دینے میں بچے کے لیے حکمت ہے کہ یہ اس کے لیے نقصان دہ ہے۔ تو بھائیو، اللہ پاک صفا پہاڑی کو سونا بنا سکتے تھے، لیکن اللہ پاک کی حکمت یہ تھی کہ میرے محبوب کے اخلاق سے، میرے محبوب کے کردار سے، میرے قرآن کی صداقت سے دنیا میں امن، اسلام اور ایمان پھیلے۔ اس لیے اللہ پاک نے ان چیزوں کو، ان کی شرط کو پورا نہیں کیا۔ اللہ ہم سب کو دین سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔